27वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी वफ्द की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात मुकम्मल। मुलाकात में मुजव्विज़ा आईनी तरमीम की शिक़ों और मौक़िफ़ पर तफसीली गुफ्तगू की गई। ज़राए के मुताबिक पीपी वफ्द में शहरी रहमान, राजा परवेज़ अशरफ, सैयद नवीद कमर, इरफान कादिर शामिल थे। हुकूमती वफ्द में इसहाक डार, आज़म नज़ीर तारर और एहसन इकबाल शरीक, राना सनाउल्लाह, अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान भी मुलाकात में मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म से खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में MKM के 7 रुकनी वफ़द की मुलाकात। मुजव्विज़ा 27वीं आईनी तरमीम पर गुफ्तगू और मुशावरत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने MKM के बल्दियाती मुसव्वदे को 27वीं तरमीम में शामिल करने की यकीन दहानी कराई है। गवर्नर सिंध कामरान टैसूरी ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने 27वीं तरमीम पर एतमाद में लिया। वफ़द में कामरान टैसूरी, सैयद मुस्तफ़ा कमाल, डॉक्टर फारूक सत्तार शामिल थे। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द की भी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई। इजलास में मुजव्विज़ा 27वीं आईनी तरमीम पर गुफ्तगू हुई। वफ़द में अब्दुल अलीम खान और आन चौधरी शामिल थे। सत्ताईसवीं आईनी तरमीम का मामला। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास आज होगा। CEC को आईनी तरामीम पर हुकूमती ड्राफ्ट पर एतमाद में लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी के 27वीं तरमीम के हवाले से 5 मरकजी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि सूबों का हिस्सा 57% से कम न किया जाए। सूबाई खुद मुख्तारी को वापस नहीं किया जाना चाहिए। महकमा तालीम में पूरे मुल्क के लिए एक ही निसाब की तजवीज़ काबिल कबूल है। जहाँ तक 27वीं तरमीम का है, अभी तक तो अंदाज़ा नहीं है कि उसके खदोखाल क्या है, क्या क्या कुछ चीज़ें उसमें है। लेकिन देखिए, एक चीज़ पे सबको नो करना चाहिए। सूबाई खुद मुख्तारी हल हाल में ज़रूरी होता है और बेसिकली फेडरेटिंग यूनिट्स का काम यही होता है कि वो जिन महकमों को चाहे वो वफाक को दे दे, बाकी अपने पास रख लें। आज अगर आप 2 पॉपुलेशन और एजुकेशन लेंगे, कल आप माइन मिनरल्स भी ले लेंगे, कल आप कोई और महकमा भी ले लेंगे, तो वेयर विल यू ड्रॉ द लाइन? हम ये कह रहे हैं कि 26वीं तरमीम भी गलत थी और 27वीं तरमीम भी गलत है। हम 27वीं आईनी तरमीम की मुखालफत करेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अभी तक हमें मालूम नहीं कि 27वीं आईनी तरमीम का क्या ड्राफ्ट है। सूबाई खुद मुख्तारी को नहीं छेड़ना चाहिए। सूबों ने रूल्स बना रखे हैं, उसमें अमल दखल देने की जरूरत नहीं। 26वीं आईनी तरमीम में जो भी ड्राफ्ट हमारे साथ शेयर किया गया वो पेश नहीं किया गया। बानी PTI की रिहाई के लिए अदालतों में जा रहे हैं। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी के खात्मे का मिशन। पाक अफगान मुज़ाकरात का अगला दौर आज होगा। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात का अगला दौर आज इस्तांबुल में होगा। पाकिस्तान अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी के खात्मे पर जोर देगा। मुज़ाकरात के दूसरे दौर में फ़रीक़ैन में जंगबंदी के निफाज के तरीक़ाकार को हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि खिते में अमन चाहिए तो अफगानिस्तान को अक्ल से काम लेना होगा और दानिशमंदी का मुजाहरा करना होगा। अफगान तालिबान को गारंटी देना होगी कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं की जाएगी। NFC वार्ड को वापस नहीं होने देंगे। 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं होने देंगे। 18वीं तरमीम में बहुत सारी चीज़ें हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने तकरीब से खिताब में कहा, सिंध में तालीम के हवाले से काफ़ी मीटिंग्स की हैं। मरदम शुमारी वाले तफसील में डाटा शेयर नहीं करते। डाटा जमा करना होगा ताकि हर तालिब इल्म पर नज़र रखी जा सके। स्कूलों में हाज़िरी यकीनी बनाने के लिए तलबा की हौसला अफजाई करना होगी। आइंदा नस्ल की तरक्की के लिए आज की बच्चियों को तालीम याफ्ता बनाएंगे। And you can only ensure peace if you educate your children. Something to that effect. कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का कोट तो हम सबको याद है कि give me an educated mother and I'll give you an educated civilized nation. माँओं को पढ़ाना है, हमने अपनी बच्चियों को पढ़ाना है। बानी PTI के केसी समाअत के लिए मुकर्रर न होने पर PTI रहनुमाओं का एहतजाज का फैसला। तहरीक इंसाफ के MNAs, MPAs और टिकट होल्डर्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पहुंच गए। हाई कोर्ट के बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, पुलिस की इजाफी नफरी तैनात।
وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کی اسلام آباد ہائی کورٹ آمد. سہیل آفریدی کا جیل ملاقات کی اجازت نہ دینے پر توہین عدالت درخواست دائر کرنے کا فیصلہ. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کا برونائی دارالسلام کا سرکاری دورہ. سلطان آف برونائی سے ملاقات. ISPR کے مطابق رائل برونائی آرمڈ فورسز ہیڈ کوارٹر پہنچنے پر جنرل ساحر شمشاد مرزا کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. جنرل ساحر شمشاد مرزا کی برونائی کے وزیر دفاع دوئم اور کمانڈر رائل برونائی آرمڈ فورسز سے بھی ملاقات. برونائی کی سول ملٹری قیادت نے پاک افواج کے پیشہ ورانہ معیار کو سراہا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بار پھر مارکہ حق میں 7 کے بجائے 8 طیارے مار گرائے جانے کا دعویٰ. میامی میں امریکی بزنس فورم سے خطاب کے دوران امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا پاک بھارت جنگ کے دوران بنیادی طور پر 8 طیارے مار گرائے گئے. 7 طیارے مار گرائے گئے جبکہ 8ویں کا بری طرح نقصان ہوا. امریکی صدر ٹرمپ متعدد بار پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کی تعریف کر چکے. کامیاب حکومتی سفارتکاری اور عسکری ڈپلومیسی نے پاکستان کی عالمی شناخت مستحکم کر دی ہے. امریکہ کا 3 دہائیوں بعد ایٹمی تجربات کا آغاز. بین البراعظمی بیلسٹک میزائل فائر. امریکی صدر کے حکم کے بعد امریکہ نے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا. امریکی ایئر فورس کے مطابق میزائل کیلیفورنیا کے وینڈنبرگ اسپیس فورس بیس سے فائر کیا گیا. بین البراعظمی بیلسٹک میزائل نے تقریباً 4200 میل کا فاصلہ طے کیا. میزائل مارشل جزائر میں موجود ٹیسٹ سائٹ پر کامیابی سے ہدف پر لگا. میزائل کا تجربہ GT-254 سیریز کا حصہ ہے. ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو چاہے وہ ہیلتھ میں ہو، چاہے وہ ایجوکیشن میں ہو، چاہے وہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں ہو، چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہو، اس کو ہم بہت زیادہ انکریج کریں گے اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اور پروموٹ کریں گے تاکہ یہ اسکول بسیں جو ہیں وہ رننگ کنڈیشن میں چلتی رہیں، پتھروں پہ نہ کھڑے ہوں. ہمیں چیلنجز کا سامنا ہے، جلد قابو پا لیں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے تقریب سے خطاب میں کہا ہم نے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ریفارمز کا فیصلہ کیا. اساتذہ کی بھرتیوں میں میرٹ کو ترجیح دی. جعلی اساتذہ کو نوکریوں سے برخاست کیا گیا. 600 کمیونٹی اسکول کھولے. اسکولوں کے بچوں کے لیے ٹرانسپورٹ کا سسٹم مضبوط کرنا ہوگا. بلوچستان کے دیہی علاقوں میں تعلیم کا معیار بہتر نہیں ہوا. کالجز اور یونیورسٹیز میں اضافہ کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سے وزیرآباد اور میاں والی کے ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کی ملاقات میں عوامی مسائل، ضروریات اور ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی گفتگو. پارلیمنٹیرینز نے وزیرآباد اور میاں والی میں گرین بس پروجیکٹ کے آغاز پر خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا عوام کی خدمت ہی مسلم لیگ نون اور کسان کو مایوس نہیں کریں گے، ذمہ داریاں پوری طرح نبھائیں گے. پنجاب میں میٹرو اور اورنج ٹرین کے بعد ٹرام اور ہائی سپیڈ ٹرین چلنے جا رہی ہیں. وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ مریم نواز نے پنجاب ایئر کمپنی کی منظوری دے دی. پنجاب میں پہلی مرتبہ مریم نواز نے ایئر ایمبولینس کی سروس متعارف کروائی. پنجاب میں اٹک سے رحیم یار خان اور لاہور سے صادق آباد تک بلا تفریق ترقیاتی کام جاری ہیں. سیلاب متاثرین میں 100 ارب روپے کے پیکج کی تقسیم کا سلسلہ بھی روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے. کسان کارڈ کے دوسرے فیز میں کسانوں کو 100 ارب تقسیم ہو چکے. موسم تیور بدلنے لگا، فضا میں خنکی بڑھ گئی. لاہور سمیت پنجاب بھر میں اسموگ کی شدت میں بھی کمی. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 12، زیادہ سے زیادہ 26 ڈگری تک جانے کا امکان. شہر میں بادل برسنے کے کوئی امکانات نہیں. مجموعی طور پر لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 185 ریکارڈ. ماہرین کی شہریوں کو غیر ضروری طور پر گھر سے باہر نکلنے سے گریز اور ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایات.